तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदहु अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको एक ऐसा अमल बताते हैं कि जो मिट्टी को सोना बनाने वाला अमल है। जो इस अमल को करेगा वो मिट्टी को भी हाथ लगाएगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस मिट्टी को सोना बना देते हैं। ये एक मिसाल देकर बात को समझाया जाता है कि मिट्टी को सोना बना दिया जाता है। इसका मतलब और मकसद ये है कि इंसान जिस काम में हाथ डालेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी काम में खैर अता फरमाएंगे और उसी काम में उसको कामयाब कर देते हैं। मिट्टी को भी हाथ लगाता है तो वो सोना बन जाती है, क्योंकि मेरे रब का जो कलाम है ये बहुत ही बाबरकत है, बहुत ही अज़मत वाला है, बहुत ही शान वाला है। जिस तरह मेरे रब की कुदरत की कोई इंतहा नहीं, मेरे रब की अज़मत की, उसकी पाकीज़गी की, उसकी कुद्दूसियत की, उसकी शान की, उसकी बड़ाई की कोई इंतहा नहीं, इसी तरह मेरे रब का कलाम जो है उसकी भी कोई इंतहा नहीं। कोई इंसान मेरे रब के कलाम की तारीफ़ को बयान नहीं कर सकता, उसका हक़ अदा नहीं कर सकता। मेरे रब का कुरान जो है अलिफ लाम मीम से लेकर वन नास तक सारा ही खैर का, बरकत का, रहमत का, फ्यूज़ और बरक़ात का मंबा और ख़जाना है। इसके अंदर इसरार और रमूज़ हैं। ये ऐसा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का और खैर का समंदर है कि जिसमें गौहर ही गौहर हैं, मोती ही मोती हैं। इंसान किसी भी गौहर और मोती को चुने उसी से उसको फ़ायदा मिल जाएगा। कुरान का एक एक हर्फ, एक एक ज़बर ज़ेर पेश, शद मद गुन्ना, और कुरान का एक एक लफ्ज़ और कुरान पाक की एक एक आयत और एक एक सूरत, हर चीज़ अपनी जगह पर एक अज़ीमुल शान शान व शौकत रखती है। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सारी मुबारक सूरतों को अलग अलग बरक़ात अता फ़रमाई हैं, अलग अलग तासीर अता फ़रमाई है। उनके अंदर अलग अलग फ्यूज़ व बरक़ात हैं, इसरार व रमूज़ हैं, और अजाइब व ग़राइब के ख़ज़ाने मेरे रब ने छुपा कर रखे हैं, और जो मेरे रब किसी ख़ास अपने बंदे के ऊपर ही खोलता है। कुरान पाक की जो 114 सूरतें हैं, हर सूरत अपनी जगह पर अज़ीमुल शान और बहुत बबरकत है। और कुरान पाक की जो 6666 आयात हैं, उनकी सब की अलग अलग शान है, सब की अलग अलग बरक़ात हैं। हमें चाहिए कि अल्लाह के कुरान को पढ़ें, उसको समझें, उस पर अमल करें, उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के कुरान के मुताबिक गुजारें। और मेरे रब के फ़रमान को हम पढ़ें और समझें कि मेरा रब हमसे क्या चाहता है, रब हमसे क्या बातें करता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फ़रमान है कि जब मैं चाहता हूँ कि मैं अपने रब से बातें करूँ तो मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, और जब मैं ये चाहता हूँ, मेरा दिल करता है कि मेरा रब मुझसे बातें करे, तो मैं कुरान पढ़ता हूँ। जब हम कुरान पढ़ते हैं तो वो हमारा रब हमसे बातें कर रहा है, हमारा रब हमसे हम कलाम है, हमारा रब हमसे क्या मुखातिब है, क्या कहता है, क्या चाहता है, वो हमसे क्या रखता है हमारा रब कि ये मेरे बंदे हैं, मेरे साथ इनका कैसा ताल्लुक़ हो। मैंने इनको पैदा किया, इनको माँ के पेट से पैदा किया, इनको परवान चढ़ाया, इनको रिज़्क़ दिया, इनको हर दुनिया की नेमत दी, और दुनिया की सारी मखलूक को इनके ताबे किया। दुनिया की सारी मखलूक को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इंसान की खिदमत में लगाया, और इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। हमें चाहिए कि हम अपने रब के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत रखें, और अपने रब की कभी भी नाफरमानी और हुक्म अदूली ना करें, और अपने रब को उसकी मंशा के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर राज़ी करके उसके पास चले जाएं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी ऐसी अज़ीमुल शान मुबारक आयात उतारी हैं अपने कलाम के अंदर कि जिसकी कोई हद और इंतहा नहीं, जिसकी कोई बरक़ात का अहाता नहीं कर सकता, जिसके अंदर खैरें ही खैरें हैं। जो इनको पढ़ता है, इनको विर्द ज़ुबान बनाता है, इनका ज़िक्र करता है कसरत से, और इनको वजीफ़े की शक्ल में मखसूस तादाद में भी पढ़ता है और समझ के पढ़ता है, और इस पर अमल भी करता है, मेरा रब उसके ऊपर बरक़ात के दरवाज़े खोल देता है, खैर के दरवाज़े खोल देता है, सेहत और आफ़ियत के दरवाज़े खोल देता है, रिज़्क़ के हलाल के दरवाज़े खोल देता है। तो ये ऐसी अज़ीमुल शान 2 आयात हैं मुबारक जो सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात हैं। ये ऐसी हैं कि जो बंदा इसको कसरत के साथ पढ़े, मेरा रब उसको ऐसा बना देता है कि वो मिट्टी को भी हाथ लगाता है तो मेरा रब उस मिट्टी को सोना बना देता है।
اس کے اندر ایسے ایسے عجائب و غرائب ہیں کہ جو ہم نے مختلف موقع پر آپ کے سامنے پیش کیے، اور آئندہ بھی اللہ رب العزت نے توفیق دی تو آپ کے سامنے کچھ رکھیں گے۔ آج ہم آپ کو اس کا ایک خاص عمل بتاتے ہیں۔ ایک اس کی 313 کی ترکیب ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور ایک 111 کی بھی ہے اس کی ترکیب، اور ہر نماز کے بعد 11 بار کی ہے۔ آج ہم آپ کو اس کی ایک خاص ترکیب بتاتے ہیں۔ یہ آپ نے عمل صرف سونے کے وقت کرنا ہے، جب آپ سب کاموں سے فارغ ہو جائیں، اور ہمیں چاہیے کہ سونے سے پہلے باوضو ہو کر سویا کریں۔ جب انسان باوضو ہو کر وضو کی حالت میں سوتا ہے تو جیسے ہی وہ رات کو بیدار ہوتا ہے، یہ کروٹ بدلتا ہے، جو دعا اس حال میں کرتا ہے میرا رب اس کو قبول کرتا ہے، اور جب وہ کروٹ لیتا ہے تو فرشتے اس کے لیے ساری رات رحمت کی اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں، جو وضو کی حالت میں سوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم وضو کی حالت میں سوئیں، اور جب بستر پر لیٹ جائیں دائیں کروٹ تو ساری دعائیں پڑھنے کے بعد اس سورۃ توبہ کی آخری دو آیات کو زبانی یاد کر لیجئے۔ تلفظ صحیح ہو، اس میں غلط تلفظ نہ ہو۔ غلط تلفظ ہوگا تو قرآن پڑھنے کا فائدہ نہیں بلکہ الٹا وبال ہوگا۔ جس طرح غلط کسی بھی آپ فقرے کو پڑھیں، جملے کو پڑھیں، یا کسی بھی ورڈ کو آپ غلط پڑھیں، اس کا مطلب اور معنی بالکل بدل جاتا ہے۔ تو یہ اللہ کا کلام ہے، اس کو چاہیے ہمیں کہ ہم اس کو سوچ کر، سمجھ کر، یاد کر کے اچھی طرح تلفظ کے ساتھ اس کو پڑھیں، تاکہ اس کے اندر کوئی غلطی نہ ہو، تاکہ اس کے اندر جتنی برکات ہیں، خیریں ہیں، وہ سب ہمیں مل سکیں۔ تو آپ نے سورۃ توبہ کی آخری دو آیات جو ہیں، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ یہ دونوں مبارک آخری آیات آپ نے یاد کر لینی ہے اچھے تلفظ اور صحیح تلفظ کے ساتھ، اور اس کو آپ نے رات کو باوضو ہو کر جب سونا ہے تو دائیں کروٹ پر لیٹ کر آپ نے اس کو پڑھتے رہنا ہے جب تک آپ کو نیند نہ آ جائے۔ 10 بار پڑھیں، 20 بار پڑھیں، 50 بار پڑھیں، جب آپ کو نیند آ جائے خود ہی آپ کی آنکھیں جب بند ہوں تو آپ کی زبان بھی رک جائے گی، اس وقت تک آپ اس کو ورد زبان بنا کے اس کی تکرار کرتے رہیں، اس کو پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ وقت کی کوئی قید نہیں، دن کو سوئیں یا رات کو سوئیں، جب بھی آپ سوتے ہیں اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں، اور دائیں کروٹ لیٹ کر باوضو حالت میں آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور پڑھتے پڑھتے سو جانا ہے۔ آپ کو خواب کے اندر برکات ملیں گی، بشارتیں ملیں گی، جنات جادو سے حفاظت ہوگی، اللہ کی رحمت برسے گی، اور جب آپ اٹھ کے بیدار ہوں گے اللہ رب العزت نیکی کی توفیق عطا فرمائے گا، نمازوں کی توفیق عطا فرمائے گا، خیر کے کاموں کی توفیق عطا فرمائے گا، اور جس کام کی طرف چلیں گے کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ مٹی کو ہاتھ لگائیں گے میرا رب مٹی کو سونا بنا دے گا۔ یہ ایسی بابرکت، عظیم الشان اور طاقتور دو مبارک آیات ہیں، ان کو ورد زبان بنائیے، اور سوتے سوتے ان کو اپنی زبان پر لگاتار ورد کرتے کرتے خواب کے اندر چلے جائیں، کیونکہ جو خواب ہے، جو نیند ہے، یہ موت کی چھوٹی بہن ہے۔ نیند میں بھی ہم سمجھیں کہ موت کی وادی میں جا کر پھر ہمارا رب ہمیں واپس لوٹاتا ہے دنیا کے اندر، یہ نیند جو ہے یہ موت کی چھوٹی بہن ہے۔ اسی کو آپ پڑھتے پڑھتے نیند کے اندر، نیند کی وادیوں میں، خواب کے اندر آپ کھو جائیں، تو میرا رب جب آپ کو بیدار ہوں گے تو میرا رب آپ کو اس کی برکات دکھائے گا۔ بہت بابرکت عمل ہے، وقت کی قید نہیں، جگہ کی قید نہیں، تعداد کی قید نہیں۔ جب بھی سوئیں سوتے ہوئے باوضو سوئیں اور اس کو پڑھتے پڑھتے سو جائیں، پھر جب اٹھیں گے تو اس کی برکات دیکھیں گے۔ جب آپ کی آنکھ کھلے گی آپ کا نصیب کھل جائے گا، آپ کی آنکھ کھلے گی آپ کا نصیب جاگ جائے گا، جب آپ جاگیں گے تو آپ کا نصیب بھی جاگے گا۔ میرا رب اپنے نام کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔